अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम आज का अखबार के साथ आपकी होस्ट आपकी दोस्त सादिया खालिद आपके सामने हाजिर है। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम डेली के अखबारात की तफसीलात जानेंगे, हेडलाइंस, सब हेडलाइंस पढ़ेंगे और जानेंगे कि आज का अखबार और उसमें आने वाली खबरें हमें क्या बताती हैं। तो आइए आज के दिन से शुरू करते हैं कि आज की हेडलाइन क्या है। देखें जी, आज की सबसे पहली हेडलाइन ये है कि शहबाज शरीफ ने दूसरी बार वज़ारत उज़्मा का हल्फ ले लिया है। इससे पहले अप्रैल 2022 में भी शहबाज शरीफ साहब ने वज़ारत उज़्मा का हल्फ लिया था, लेकिन याद रहे तब आरिफ अलवी साहब की, जो कि सदर पाकिस्तान है, उनकी तबीयत ख़राब हो गई थी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अब ऐसा कुछ नहीं हुआ और हमारे डेंटिस्ट सदर आरिफ अलवी साहब ने वज़ारत उज़्मा का हल्फ ले लिया शहबाज शरीफ साहब से। अगली खबर है कि बिलावल भुट्टो ने मिसाक मुफाहमत की हमायत कर दी और अदालती और इंतखाबी इस्लाहात का मुतालबा कर दिया। एक तो मुझे ये समझ नहीं आती कि ये लोग जो हुकूमतों में बैठे होते हैं, पूरा सिंध आपके हवाले है, आप मुतालबा किससे करते हैं? भाई, आप लोगों को असम्बली दे दी, आप लोगों को मैंडेट दे दिया गया, आप लोग असम्बलियों में आ गए, पार्लियामेंट में आ गए, करो जो करना है। मुतालबे किससे करते हो? आप ही तो हैं जो शहबाज शरीफ साहब के साथ PMLN के साथ बैठे हुए हैं। वजारत आपको मिली है, आपके पास पावर है, कीजिए जो करना है। अगली खबर देखते हैं। अगली खबर है कि मरियम शहबाज शरीफ ने लाहौर में पंजाब का पहला सरकारी कैंसर अस्पताल बनाने का ऐलान कर दिया है। ये बहुत अच्छी खुशाइंद खबर है, लेकिन अगर हम इसके ऊपर बेलाग तबसरा करें तो मेरा ज़ाती ख्याल ये है और मेरी राय ये है, हो सकता है कि आप मुझसे मुत्तफिक नहीं हो, कि मरियम नवाज शरीफ को ये कैंसर हॉस्पिटल या तो मुल्तान रीजन में बनाना चाहिए था या फिर सरगोदा डिवीज़न में बनाना चाहिए था। जनूबी पंजाब में किसी भी डिवीज़न में बनाया जाए ताकि जनूबी पंजाब के लोगों को ये जो लेफ़्ट आउट फील होता है, एक तो वो भी नहीं हो, क्योंकि ऑलरेडी लाहौर में बहुत बड़े बड़े हॉस्पिटल्स मौजूद हैं, बहुत सारी फैसिलिटीज़ हैं। और जिस जगह पे इसको बनाया जा रहा है, वेलेंशिया टाउन, वो बहुत नज़दीक है शौकत खानम कैंसर मेमोरियल हॉस्पिटल के। तो मेरा ख्याल है एक तो इस जगह का चुनाव और दूसरे ये शहर का चुनाव जो है उसको बदलना चाहिए। ये मेरी नाक़िस राय है। अगली खबर जानते हैं जी। अगली खबर ये है कि अपोजिशन का पंजाब असम्बली के महाज पर हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला। लो कर लो गल है गल तो सानू पहले ही पता सी कि जब भी मरियम नवाज शरीफ साहिबा CM बन के कुर्सी पे बैठेंगी तो जो उनके ओपोनेंट्स हैं, जो उनकी मुखालफत करने वाले हैं या फिर जो दूसरी जमात वाली अपोजिशन है, वो उनको टफ़ टाइम देगी, क्योंकि ये खुद तो KPK में डिलीवर नहीं कर पाए हैं। तो जाहिर है चोर मचाए शोर के मस्ताक, जैसे पहले इनकी ये पॉलिसी रही है कि शोर मचाओ और कहो कि हमें काम नहीं करने दिया, तो अब भी ये यही करने वाले हैं। लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि काश ये कल के नाखून ले लें और जो भी करें, अगर अपोजिशन भी करें और टफ़ टाइम भी दें तो आवाम की भलाई में दें, ना कि अपनी अना की सेटिस्फेक्शन के लिए दें। जी, अगली खबर के ऊपर चलते हैं जी। अगली खबर ये है कि LPG माफिया ने कीमत में 20 रुपये तक बिला जवाज़ इजाफा कर दिया है। मैं अरबाब इख्तियार से इस बारे में कहना चाहूँगी कि गरीब आवाम ऑलरेडी महंगाई की चक्की में पिस रही है। पेट्रोल महंगा है, आटा महंगा है, राशन दालें सब महंगी हैं, फिर बिजली उसके भी नर्ख बढ़ा दिए गए हैं। उसके ऊपर ये जो ईंधन है जिसके ऊपर खाना पकना है, अगर इसके ऊपर ये गुंडागर्दी या फिर माफियाइज़म चलता रहेगा तो गरीब बेचारा कहाँ जाएगा, इसका नोटिस ज़रूर लिया जाए। अच्छा जी, MQM के जो लीडर हैं खालिद मकबूल साहब, अगली खबर के मुताबिक वो कहते हैं कि अपोजिशन के खदशात दूर करने के लिए पार्लिमानी कमेटी बनाई जाएगी। ले जी, हम भी देखेंगे और आप भी देखेंगे कि ये चांद चढ़ता कब है, क्योंकि नॉर्मली जब चांद चढ़ता है तो पूरी दुनिया देखती है, लेकिन ये जो बेल है ये किसी मंडे चढ़ती दिखाई नहीं दे रही हमें। जी, अब बात करते हैं हम नाम नहाद वज़ीर आज़म और नाम नहाद सदर की। मैं बात कर रही हूँ उमर अयूब साहब की और अचकज़ई साहब की, कि एक वो जिनको सदर का वोट ना मिला और वो सदर ना बन सके लेकिन वो अपने दिमाग में सदर हैं, और दूसरे वो जिनको वज़ीर आज़म का वोट ना मिला लेकिन वो अपनी नज़र में वज़ीर आज़म हैं। उमर अयूब साहब, जो कि नाम नहाद वज़ीर आज़म है, वो कहते हैं कि महमूद अचकज़ई के घर पर छापा फाशिज़म की इंतहा है। वाह बल्ले ओ ताड़ियाँ शाना। वो वक्त भूल गए जब अचकज़ई साहब के ख़िलाफ़ आप लोग सबसे ज़्यादा आवाज़ बुलंद करते थे, इनको गालियाँ भी देते थे, बुरा भला भी कहते थे, इनकी चादर की बुक्कल मारने पे भी बुरा भला कहा जाता था। और अब जब कानूनी दायरा अख्तियार के अंदर रह के
ان کے گھر پہ ایک سرچ وارنٹ لے کے جاتا ہے تو آپ کو بھی برا لگ رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ اب وہ آپ کے کیمپ میں کھڑے ہیں. دیکھیں جی، کوئی مقدس گائے نہیں ہے، کوئی لیڈر بھی مقدس گائے نہیں ہے. اگر ہمیں پتہ چلے کسی بھی قانونی ادارے کو کہ یہاں پہ کچھ ایسی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں، جیسے زمان پاک میں یاد ہے نا ہوا کرتی تھیں، تو وہاں پہ چھاپا نہیں مارنے دیا گیا تھا کیونکہ وہ مقدس گائے اور مقدس جگہ تھی. اسی طرح کوئی جگہ مقدس جگہ نہیں ہے. جہاں پہ آپ کو لگے کہ یہاں پہ کوئی انلیگل ایکٹیویٹی ہو رہی ہے، آپ سرچ وارنٹ کے ساتھ قانونی ادارے جو ہیں وہ وہاں پہ جا سکتے ہیں. اور اگر آپ نے ہاہاکار مچانی ہے تو یہ آپ کا ایوری پاسبل رائٹ ہے. آپ کا تو کام ہی یہی ہے، چور مچائے شور. اچھا جی، خبروں میں آگے بڑھتے ہیں، ٹائم بہت زیادہ چل رہا ہے، جلدی پڑھتے ہیں. اور اگلی خبر ہے کہ نو منتخب وزیر اعظم شہباز شریف کا قومی اسمبلی میں پرتپاک استقبال ہوا. ابھی شہباز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے حلف لیا نہیں تھا، صرف اعلان ہوا تھا ان کے وزارت عظمیٰ کا کہ چین نے ان کو مبارکباد دے دی، سعودی عرب نے ان کو مبارکباد دے دی. دیکھیں، یہ ہے آپ کے انٹرنیشنل سفارتکاری اور انٹرنیشنل جو دوسرے تعلقات ہیں ان کی پاور. ایک وہ وقت تھا جب عمران خان صاحب جو ہیں وہ کسی بھی ملک کے ساتھ ان کی بنتی نہیں تھی. سعودی عرب سے تعلقات ختم ہو گئے تھے، چائنا سے ہمارے تعلقات ختم ہو گئے تھے، ٹرکی سے ختم ہو گئے تھے، ملیشیا سے ختم ہو گئے تھے، انڈیا سے ختم ہو گئے تھے. سو یہ خبر بے حد خوش آئند ہے کہ انٹرنیشنل تعلقات ہمارے جو ہیں وہ دوبارہ سے ڈیولپ ہو رہے ہیں. اچھا جی، آگے اگر ہم دیکھتے ہیں، اختر مینگل صاحب کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کو تمام سیاسی قیدیوں کو رہا کرنے کا اعلان کرنا چاہیے تھا. کیوں جی؟ سیاسی قیدی جو ہیں وہ الامیہ کے رشتہ دار ہیں یا پھر ان کے سینگ نکلے ہوئے ہیں کہ ان کو ان کے برے کاموں کے اوپر پکڑا نہ جائے اور ان کا محاسبہ نہ کیا جائے. یہ تو کسی قانون کی کتاب میں نہیں لکھا، پوری دنیا میں ہوتا ہے. چاہے کوئی سیاستدان ہو، چاہے کوئی جج ہو، بیوروکریٹ ہو، کوئی جنرل ہو، سب کا محاسبہ کیا جاتا ہے. اور جن سیاستدانوں کی آپ بات کر رہے ہیں نا، یہ وہی ہیں جو شر پسندی میں کہیں نہ کہیں اور ملک میں فساد پھیلانے میں ملوث ہیں. ان کے ثبوت موجود ہیں. تو سر، جو مجرم کے ساتھ دیتے ہیں وہ بھی برابر مجرم ہوتے ہیں. لہٰذا خدا را آپ لوگ شخصیت پرستی میں اور اپنے ذاتی مفادات کی جنگ میں اتنے آگے نہ نکل جائیں کہ آپ ملک کی بھلائی اور مفاد بھول جائیں. جس شخص نے کچھ غلط کیا ہے اس کا محاسبہ ہونے دیجئے، چاہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت سے ہو، چاہے وہ کسی بھی سرکاری ادارے سے ہو. جی، اگلی خبر یہ ہے جو کہ بہت چھوٹی سی خبر لگی ہے اور مجھے افسوس ہے کہ اخبارات میں ہو یا پھر ٹی وی چینلز پہ یہ خبر بڑی چھوٹی سی چلتی ہے. خبر یہ ہے کہ اسرائیلی حملوں میں مزید 50 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں. 52 ملکوں کے مسلمان خاموش ہیں. کیوں؟ پیسے کی جنگ ہے، مفادات کی جنگ ہے. اسرائیل کے ساتھ بگاڑ نہیں سکتے، امریکہ کے ساتھ بگاڑ نہیں سکتے، UN کے ساتھ بگاڑ نہیں سکتے. بے شک ہمارے مسلم امہ، نام نہاد مسلم امہ کے بھائی شہید ہو جائیں. ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی. فی الحال آج کے اخبار میں بہت ساری خبریں ہیں، لیکن ہم نے سوچا کہ اہم خبروں کے بارے میں آپ سے نہ صرف بات کی جائے بلکہ اپنی رائے کا اظہار کیا جائے. ان خبروں یا دوسری تمام خبروں کے متعلق آپ کی اگر کوئی رائے ہے یا آپ کسی خبر کے متعلق ہمیں بتانا چاہتے ہیں، کمنٹ باکس میں رائے کا اظہار کر دیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبا دیجیے گا. سعدیہ خالد کو آج کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.